औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़िससुल अंबिया। लोग आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात के 1000 साल बाद तक तौहीद पर कायम रहे। इनमें फ़िस्क व फजूर ज़रूर था लेकिन शिरक नहीं था, यानी वो लोग शिरक नहीं करते थे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद 1000 साल तक तौहीद पर कायम रहने के बाद उन लोगों में बुत परस्ती इस तरह शुरू हुई कि उन बड़े लोगों में बाज़ नेक लोग भी थे। ये बुरे लोग इन नेक लोगों से बहुत मोहब्बत करते थे और इनसे तक़र्रुब हासिल करते थे। इनके शान में कोई गुस्ताखी नहीं करते थे और यही चीज़ बाद में शिरक का ज़रिया बनी। यानी सूरह नूह आयत नंबर 23 में अल्लाह ताला फरमाती हैं, और उन्होंने कहा हरगिज़ अपने महबूदों को ना छोड़ो, और ना वद और सुआ को, और ना यागूस और याऊक को और नसर को। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इस आयत की तफसीर करते हुए इब्ने अब्बास की रवायत बयान की है कि वो फरमाते हैं कि नूह अलैहिस्सलाम की कौम के बाज़ नेक आदमियों के नाम थे ये। जब वो फौत हो गए तो शैतान ने उनकी कौम के दिल में ये बात डाल दी कि जहाँ वो हज़रात बैठा करते थे वहाँ उनके बुत बना कर रख दो और उनको वही नाम दो जो इन बुज़ुर्गों के थे। उन्होंने ऐसा ही किया और पत्थर के बुत बनाकर उनके नाम उन बुज़ुर्गों वाले रख दिए। नूह अलैहिस्सलाम की कौम के यही बुत बाद में पूजे गए और अल्लाह ताला के फरमान का यही मतलब है, यानी इन नेक बुज़ुर्गों के बुत बना लिए गए और आहिस्ता आहिस्ता इनकी पूजा शुरू कर दी गई और सब लोगों ने एक अल्लाह की इबादत से इनकार कर दिया। नूह अलैहिस्सलाम अकेले ही इस दुनिया में तौहीद परस्त बाकी रह गए। इदरीस अलैहिस्सलाम नूह अलैहिस्सलाम के परदादा थे। इस वक्त लोगों की उम्रें बहुत तवील होती थी, इसलिए हम कह सकते हैं कि इदरीस अलैहिस्सलाम की 100 साल ज़िंदा रहे थे और नूह अलैहिस्सलाम 1000 साल से भी ज़्यादा अरसे तक ज़िंदा रहे। उम्रें लंबी होने की वजह से इदरीस अलैहिस्सलाम और नूह अलैहिस्सलाम के दरमियान काफ़ी मुद्दत बनती है और इसी मुद्दत के दौरान कुफ्र और शिरक ने ज़ोर पकड़ा और बुतों की इबादत शुरू हो गई। तब अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम को ज़मीन में मबूस फरमाया। इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रवायत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आदम अलैहिस्सलाम और नूह अलैहिस्सलाम के दरमियान 100 करन थे और एक करन 100 साल का होता है। आदम अलैहिस्सलाम के 1000 साल के बाद तक लोग तौहीद पर कायम रहे, फिर आहिस्ता आहिस्ता शैतान ने उन्हें शिरक के रास्ते पर डाल दिया। शिरक आम हो गया, एक अल्लाह की इबादत बिल्कुल ख़त्म होकर रह गई। तब अल्लाह ने नूह अलैहिस्सलाम को माबूस फरमाया। उन्होंने अल्लाह की तरफ दावत दी, उन्होंने बहुत मुशक्क़त उठाई, जैसा कि सूरह नूह में अल्लाह ताला फरमाते हैं, यकीनन हमने नूह को उनकी कौम की तरफ भेजा कि अपनी कौम को डराओ और ख़बरदार कर दो, इससे पहले कि उनके पास दर्दनाक अज़ाब आ जाए। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरी कौम के लोगों, मैं तुम्हें साफ साफ डराने वाला हूँ कि तुम अल्लाह की इबादत करो और उससे डरा करो और मेरा कहना मानो, तो वो तुम्हारे गुनाह बख्श देगा और तुम्हें एक वक्त मुकर्रर तक छोड़ देगा। यकीनन अल्लाह का वादा जब आ जाता है तो मौकूफ़ नहीं होता। काश तुम्हें समझ होती। नूह अलैहिस्सलाम तबलीग के सिलसिले में सख्त मेहनत करते, दिन रात उनके घरों और इज्तिमात में जा कर उन्हें दावत देते। आप उनको अलानिया और पोशीदा तौर पर दावत देते, यहाँ तक कि दावत देते देते उन्हें 950 साल गुजर गए, लेकिन सिवाय चंद लोगों के कोई ईमान न लाया। तब उन्होंने अल्लाह से दुआ की कि ए मेरे अल्लाह, मैंने अपनी कौम को दिन रात तेरी तरफ बुलाया, लेकिन मेरे बुलाने पर ये और ज़्यादा भागने लगे। उन्होंने अपने कानों में उंगलियां ठूंस लीं, अपने ऊपर कपड़े ओढ़ लिए और कहने लगे, हम तेरी शक्ल देखना नहीं चाहते। मेरे अल्लाह, ये लोग तेरी बातें सुनना पसंद नहीं करते। मैंने फिर भी इनसे कहा कि अपने मालिक से बख्शिश तलब करो, वो बड़ा बख्शने वाला है। उस वक्त नूह अलैहिस्सलाम की कौम में एक बादशाह था, वो बहुत मगरूर था। वो कौम से कहने लगा, नूह अलैहिस्सलाम की बातों पर कान ना धरना और ना उससे बहस करना। ये जो कुछ करता है इसे करने दो, तुम अपने बुतों की पूजा पर डटे रहो। चुनांचे लोगों ने नूह अलैहिस्सलाम की तरफ से कान बंद कर लिए। अपने बादशाह की बात
پر عمل کرنے لگے۔ تب نوح علیہ السلام نے اللہ سے فریاد کی، اے میرے پروردگار، یہ میرا کہنا نہیں مانتے، ان لوگوں کی سنتے ہیں جن کے مال اور اولاد نے کوئی فائدہ نہ دیا، الٹا نقصان پہنچایا، اور انہوں نے میرے ساتھ دھوکہ کیا، خود بھی ستایا اور لوگوں کو بھی میرے پیچھے لگا دیا، اور آپس میں ایک دوسرے سے کہنے لگے اپنے دیوتاؤں کو نہ چھوڑو۔ ان لوگوں نے بہت سے لوگوں کو گمراہ کر ڈالا، اور پروردگار تو ایسا کر کہ یہ ظالم اور زیادہ گمراہ ہوں۔ اس طرح نوح علیہ السلام نے 950 سال لوگوں کو دن رات اللہ کی طرف بلایا، لیکن اتنے طویل عرصے میں 80 کے قریب لوگ صرف مسلمان ہوئے، اور ان ایمانداروں کی اکثریت فقراء پر، مساکین پر اور غلام پر مبتلا تھے، یعنی غلام تھے جن کے معاشرے میں کوئی حیثیت نہیں تھی۔ مشکل سے 10 ایماندار ایسے ہوں گے جو اچھے کھاتے پیتے لوگ ہوں گے۔ چنانچہ نوح علیہ السلام کی قوم کے مغرور سرداروں نے جب اس صورتحال کو دیکھا تو اکٹھے ہو کر نوح علیہ السلام کے پاس آئے اور کہنے لگے، اے نوح، ہم چاہتے ہیں کہ تیری باتیں سنیں اور لوگوں کو بھی تیری باتیں سننے کی ترغیب دیں، اور سب تجھ پر ایمان لے آئیں، لیکن اس سے پہلے ہماری ایک شرط ہے، یہ کہ آپ کے حلقے میں جو یہ ذلیل اور حقیر لوگ آ گئے ہیں، انہیں دھکے دے کر اپنے پاس سے نکال دیں، اس لیے کہ ہم اپنی قوم کے سردار ہیں، اس لیے ہم ان فقیر لوگوں کے پاس نہیں بیٹھ سکتے۔ اگر آپ انہیں نکال دیتے ہیں تو ہم ایمان لے آئیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کی قوم کے ان سرداروں کی تردید سورہ ہود آیت نمبر 27 تا 31 میں کی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، کافر سردار نوح علیہ السلام سے کہنے لگے، ہم تو یہی دیکھتے ہیں کہ تو ہماری طرح کا ایک آدمی ہے، اور یہ بھی دیکھتے ہیں کہ صرف ان لوگوں نے تیری پیروی کی ہے جو ہم میں نیچے درجے کے ہیں، وہ بھی اوپر کی عقل سے، اور ہم نے تمہیں کسی بات میں اپنے سے اوپر نہیں پایا، بلکہ تمہیں جھوٹا خیال کرتے ہیں۔ نوح علیہ السلام نے کہا، اے سردارو، بتلاؤ تو صحیح، اگر میں اپنے رب کی طرف سے جو دلیل آئی ہے اس پر قائم ہوا اور اس نے اپنی مہربانی سے مجھے سرفراز کیا اور تم سے وہ چھپی رہی، تو کیا زبردستی میں تمہارا سر مڑ دوں گا، حالانکہ تم اس سے بیزار ہو۔ اور مزید فرمایا، میری قوم والو، میں اس پر تم سے کوئی مال نہیں مانگتا، میرا تو اب صرف اللہ تعالیٰ کے جو اجر ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں ہے، نہ میں ایمانداروں کو اپنے پاس سے نکال سکتا ہوں، انہیں اپنے رب سے ملنا ہے، لیکن میں دیکھتا ہوں کہ تم لوگ جہالت کی بات کر رہے ہو۔ میری قوم کے لوگوں، اگر میں ان مومنوں کو اپنے پاس سے نکال دوں تو اللہ کے مقابلے میں میری مدد کون کر سکتا ہے؟ کیا تم کچھ بھی غور و فکر نہیں کرتے ہو؟ میں تم سے یہ نہیں کہتا کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں اور میں غیب کا علم بھی نہیں رکھتا، نہ میں یہ کہتا ہوں کہ میں کوئی فرشتہ ہوں، نہ میرا یہ قول کہ جن پر تمہاری نگاہیں ذلت سے پڑ رہی ہیں اللہ تعالیٰ انہیں کوئی نصیحت دے گا ہی نہیں، ان کے دلوں میں جو کچھ بھی ہے اللہ انہیں بخوبی جانتا ہے۔ اگر میں ایسی بات کہوں تو یقیناً میرا شمار ظالموں میں ہوگا۔ اس پر نوح علیہ السلام کی قوم اور اکڑ گئی اور وہ کہنے لگے، اے نوح علیہ السلام، بس اب بہت ہو گیا، تو نے ہمیں بہت ڈرایا دھمکایا ہے، اب اگر تو سچا ہے تو جس چیز کا وعدہ تو ہم سے کرتا ہے اس کو لے آ۔ نوح علیہ السلام نے ان کی بات سن کر کہا، عذاب لانا تو اللہ کا کام ہے، اللہ کو کوئی عاجز نہیں کر سکتا، اور جب اس کا عذاب آ جائے گا تو کوئی بھاگ نہیں سکتا۔ جب قوم کے سرداروں کی نوح علیہ السلام سے بات چیت ہو گئی تو آپس میں کہنے لگے کہ اسے چھوڑ دو، یہ مجنون ہے، نعوذ باللہ۔ بہرحال معاملہ اس طرز پر چلتا رہا یہاں تک کہ سال ہا سال گزر گئے، لیکن کوئی مسلمان نہ ہوا۔ پھر پہاڑ پر رہنے والے لوگ روز بروز برائی میں ترقی کرتے چلے گئے، اور جو لوگ شروع میں ایمان لائے تھے ان کے علاوہ اور کوئی شخص ایمان نہ لایا۔
नूह अलैहिस्सलाम इन्हें मुसलसल दावत देते रहे मगर बेअसर, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम की तरफ वही की कि अब कोई शख्स ईमान नहीं लाएगा, और फरमाया कि आप गम ना करें, अल्लाह का हुक्म अब पूरा होने वाला है। गौर करें कि नूह अलैहिस्सलाम के जज्बे को देखें कि मुसलसल 950 साल तक दावत देते रहे थे, लोग इन्हें जुटलाते रहे लेकिन फिर भी उनसे नाउमीद ना हुए वो। अब जब अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि अब कोई ईमान नहीं लाएगा, तो फिर आपने बद्दुआ की, जिसका जिक्र सूरह हूद आयत नंबर 26 तक 28 में है। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा है, मेरे परवरदिगार, तू रोए ज़मीन पर किसी काफिर को न रहने सहने वाला ना छोड़। अगर तू इन्हें छोड़ेगा तो ये यकीनन तेरे और बंदों को भी गुमराह कर देंगे, और इनके हाँ जो औलाद होगी वो भी बदकार और नाशुक्री होगी। ऐ मेरे परवरदिगार, तू मुझे और मेरे माँ बाप को और जो भी ईमानदार हों मेरे घर आए हों और तमाम मोमिन मर्दों और तमाम मोमिन औरतों को बख्श दे, और काफरों को स्वाय हलाकत के और कुछ ना दे। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब नूह अलैहिस्सलाम ने हमें मदद के लिए पुकारा तो फिर हमने उसकी मदद की और उसे एक बड़ी कश्ती बनाने की वही की, लेकिन नूह अलैहिस्सलाम नहीं जानते थे कि कश्ती को किस तरह बनाया जाए, बड़ी कश्ती कैसे बनेगी, और ना ही वो बड़ाई थे इस काम से वाकिफ़ होते। इसीलिए अल्लाह ताला ने उनकी तरफ वही की कि हमारी आंखों के सामने और हमारी वही के मुताबिक एक कश्ती तैयार करो। अल्लाह ताला ने वही के ज़रिए उनकी रहनुमाई की कि वो इस तरह करें, और मज़ीद उनको ये तालीम दी कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम को भेज दिया और वो आपको बताते गए कि इस तरह कश्ती तैयार करो। नूह अलैहिस्सलाम एक पहाड़ पे रहते थे, इनके इर्द गिर्द दरख्त नहीं थे, ना पानी था, चुनाचे उन्होंने बहुत से दरख्त लगाए, फिर उनको काटा और पहाड़ पर बैठकर कश्ती तैयार करते रहे, यहाँ तक कि एक बहुत बड़ी कश्ती तैयार हो गई। एक रवायत के मुताबिक नूह अलैहिस्सलाम ने इस कश्ती को 100 साल में तैयार किया। ये थी वो कश्ती जिसे नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की हिदायत के मुताबिक तैयार किया था। नूह अलैहिस्सलाम ने दावत का काम छोड़ दिया और कश्ती बनाने में लग गए। वो लोग जब इन्हें कश्ती बनाते देखते तो उनका मजाक उड़ाते, कहते नूह पहले तो तू नबी था, अब बड़ा ही बन गया है। मज़ीद फिर कहते कि ये कैसा मजनून है कि पहाड़ पर कश्ती बना रहा है, ताज्जुब है इस पर। अल्लाह ताला ने इन काफरों के मजाक का जिक्र सूरह हूद आयत नंबर 38 और 39 में फरमाया है। नूह अलैहिस्सलाम कश्ती बनाने लगे, इसकी कौम की जमात उसके पास से गुज़रती, वो इसका मजाक उड़ाती। वो कहते अगर आज तुम हमारा मजाक उड़ा रहे हो, यानी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम उनसे कहते कि अगर आज तुम हमारा मजाक उड़ा रहे हो तो हम भी तुम पर एक दिन हंसेंगे। जैसा तुम मस्खरापन कर रहे हो तो बहुत जल्द तुम्हें मालूम हो जाएगा कि किस पर अजाब आता है जो इसे रस्वा करे और इस पर हमेशा का अजाब उतर आए। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती आज भी मौजूद है। अल्लाह ताला ने इस कश्ती को इबरत और बतौर निशानी के तौर पर रखा है, जैसा कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, और बेशक हमने इस वाक़ये को निशानी बनाकर बाकी रखा है कोई नसीहत हासिल करने वाला। इस सदी के उलमा ने इस कश्ती को तुर्की के एक पहाड़ पर पा लिया है। अब वो 2 टुकड़ों में तकसीम हो चुकी है। इसका हुलिया वही था जो कि बयान किया जाता है। अल्लाह का फरमान है कि और सच्चा साबित हो गया, अल्लाह का फरमान सच्चा साबित हो गया कि हमने इसको निशानी बनाकर बाकी रखा है। इसके बाद तूफ़ान आया, अल्लाह ताला नूह अलैहिस्सलाम को उस तूफ़ान के ज़हूर की निशानी और अलामत बता दी थी। नूह अलैहिस्सलाम के घर में एक तंदूर था। अल्लाह ने फरमाया कि जब ये तंदूर जोश मारने लगे और पानी इसमें उबलने लगे तो समझ लेना अल्लाह का वादा आ गया। चुनाचे इस वक्त मोमिनों को और अपने अहले याल को और ज़मीन पर रहने वाले तमाम जानवरों का जोड़ा इस कश्ती में सवार कर लेना। तो नूर से क्या मुराद है, इसके मुताबिक मुफस्सरीन में इख्तलाफ है। बाज़ कहते हैं कि इससे मुराद एक चश्मा है जो ज़मीन से निकलता है, लेकिन राज रवायात के मुताबिक इससे मुराद मारूफ तनूर है जिसमें आग जलाकर रोटियां पकाई जाती हैं। यह तनूर नूह अलैहिस्सलाम के घर में था और इसको अल्लाह ताला ने तूफ़ान आने की अलामत बताया था।
کتنی کشتی میں سوار ہونے والوں کی تعداد تقریباً 80 بتائی جاتی ہے۔ جب تندور ابلنے لگا تو نوح علیہ السلام کشتی میں سوار ہو گئے۔ ان کی کشتی پہاڑ پر تھی۔ اللہ کی قدرت کے تمام قسم کے جانور بھی کشتی کے پاس پہنچ گئے۔ نوح علیہ السلام نے انہیں بھی سوار کر لیا۔ اللہ تعالیٰ سورہ ہود میں فرماتے ہیں، پس ہم نے آسمان کے دروازوں کو زور کی بارش کے لیے کھول دیا اور زمین کے چشموں کو جاری کر دیا۔ پس اس کام پر جو پانی مقرر کیا گیا تھا خوب جمع ہو گیا۔ آسمان سے نازل ہونے والا اور زمین سے نکلنے والا پانی کتنا تھا، اس کا اندازہ تو اللہ تعالیٰ ہی کر سکتے ہیں۔ بہرحال اس پانی نے زمین پر رہنے والے انسان، چوپائے، حیوانات، گرز، ہر چیز کو غرق کر کے رکھ دیا تھا۔ اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے تنگ آ کر ہمارے حضور دعا کی، ہم تو ہیں ہی بہترین دعاؤں کو قبول کرنے والے۔ فوراً ان کی دعا قبول کر لی گئی اور اس تکلیف اور ایذا سے انہیں بچا لیا جو انہیں کفار سے روزمرہ پہنچا کرتی تھی، اور ان کی اولاد کو ہم نے باقی رہنے والی بنا دیا، یعنی انہیں کی اولاد میں سے پھر سے دنیا جو ہے آباد ہوئی، کیونکہ صرف وہی لوگ بچے تھے جو کشتی میں سوار تھے، اور ہم نے ان کا ذکر خیر جو ہے وہ پچھلوں میں باقی رکھا۔ نوح علیہ السلام پر تمام جہانوں میں سلام ہو، ہم نیکی کرنے والوں کو اسی طرح بدلہ دیتے ہیں، وہ ہمارے ایماندار بندوں میں سے تھا۔ پھر ہم نے باقی سب کو غرق کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو نصیحت کی کہ اللہ آپ کو اور آپ کے اہل و عیال کو نجات عطا فرمائے گا۔ کشتی میں نوح علیہ السلام کے کافر بیٹے کے علاوہ تمام گھر والے سوار تھے۔ کشتی نوح علیہ السلام اور ان کے گھر والوں کو لیے رواں دواں تھی اور زمین پر موجود ہر چیز غرق ہو چکی تھی۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نوح علیہ السلام اور ان کے ساتھی 6 ماہ تک کشتی میں رہے، اور بعض روایات میں یہ بھی ہے کہ وہ محرم کی 10 تاریخ کو کشتی سے نیچے اترے۔ آخر اللہ کے حکم سے طوفان رک گیا۔ اللہ نے زمین کو حکم دیا کہ وہ تمام پانی کو نگل جائے۔ زمین نے سارا پانی نگل لیا اور زمین خشک ہو گئی، اور کشتی جو ہے وہ جودھی پہاڑ پر رک گئی۔ اب انہیں حکم ہوا کہ سلامتی کے ساتھ کشتی سے اتر آئیں، اب آپ پر بھی برکت نازل ہوگی اور ان قوموں پر بھی جو آئندہ آپ کی نسل سے پیدا ہوں گی، اور آپ کی نسل سے کچھ ایسے لوگ بھی ہوں گے جن کو ہم فائدہ تو ضرور پہنچائیں گے، مگر انہیں ہماری طرف سے دردناک عذاب پہنچے گا۔ جب طوفان رکا تو سب کچھ غرق ہو چکا تھا۔ اب زمین میں صرف نوح علیہ السلام کی اولاد ہی باقی تھی اور کسی کی نسل باقی نہیں رہی تھی، اس لیے نوح علیہ السلام کو آدم ثانی بھی کہا جاتا ہے۔ نوح علیہ السلام کے 3 بیٹے تھے، سام، حام اور یافس۔ سام کی نسل زیادہ تر سفید رنگت کی تھی، حام کی اولاد کی اکثریت سیاہ فام تھی، ان میں بہت کم لوگ سفید رنگت کے تھے، اور یافس کی اولاد سرخی مائل رنگت کی تھی۔ عرب اور بنی اسرائیل سام کی اولاد میں سے تھے، تمام حبش حام کی اولاد میں سے، ترک اور مشرق ایشیا کے لوگ یافس کی اولاد میں سے تھے۔ طوفان کے بعد نوح علیہ السلام اللہ کے بندوں میں تقریباً 350 سال تک زندہ رہے۔ زمین پھر سے آباد ہو گئی، لوگوں کی آبادی پھر سے بڑھنا شروع ہو گئی، زندگی رواں دواں ہو گئی۔ پھر نوح علیہ السلام فوت ہو گئے، اور پھر نوح علیہ السلام کی نسل آگے مزید جو ہے بڑھنا شروع ہو گئی ان کے بچوں سے۔ تو ابھی تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، پھر انشاءاللہ دیکھیں گے نیکسٹ حصے میں۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔